औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और आप लोगों के लिए ढेर दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो अमल लेकर आई हूँ ये एक बुज़ुर्ग जिन का बताया हुआ अमल है जो मैंने आप लोगों के लिए लिया। और जब मैंने उनसे बात की और उनसे कुछ पूछा कि कुछ ऐसा अमल बता दीजिए कि जो हर प्रॉब्लम का सलूशन हो, जिसमें हर बीमारी के लिए शिफा हो, जो हर मुसीबत से निकालने के लिए ऐसा कौन सा अमल है जो हम किसी भी हाजत के लिए कर सकें, यानी कि कोई हमारा मकसद हो पूरा होता रहे। तो उन्होंने आगे से मुझे जो अमल दिया वो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। और मैंने उनसे पूछा कि मेरी अपनी प्रॉब्लम थी, थोड़ी सी हेल्थ इशू था, तो मैंने उनसे बात की और मैंने उनसे कहा कि मुझे बता दीजिए कि मैं क्या पढ़ा करूं ऐसा जो मैं अपनी हेल्थ के लिए जो है मैं परेशान हूं तो मेरी हेल्थ जो है वो ठीक हो जाए, यानी सेहत मुझे शिफा हो जाए। तो उन्होंने मुझे कहा कि ये अमल जो मैं आपको दे रहा हूँ ये हर मकसद में आपके काम आएगा, आप बस ये पढ़ते रहें और छोड़े ना, इसको हमेशा जारी रखें। तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपकी हर प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, बीमारी में शिफा मिल जाएगी। और अगर आपकी कोई हाजत है, आप किसी हाजत में आप चाहते हैं कि पूरा हो जाए, तो फिर भी आप ये अमल करें और अपनी उस हाजत को आप पा लें। ये बहुत ज़बरदस्त अमल है, बुज़ुर्ग जिन का बताया हुआ अमल है जो अब मैं आपसे शेयर करूंगी। और इसको शेयर करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को जो लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो का लिंक ज़रूरतमंद लोगों के साथ ज़रूर शेयर किया करें। ऐसा करने से भी आपको बहुत सवाब मिलेगा। और अगर कोई एक शख्स भी आपके बताए हुए अमल से किसी प्रॉब्लम से बाहर आ जाता है तो उससे आपको कितना ज़्यादा सवाब मिलेगा, आपके नामा माल में कितनी नेकियां लिखी जाएंगी, इसका अंदाज़ा आप खुद भी नहीं कर सकते। कि कोई शख्स आपकी वजह से किसी मुसीबत से बाहर आ जाए, या कोई शख्स आपके बताने से या कहने से नमाजी हो जाए, नेक अमल करना शुरू हो जाए, ये सब अल्लाह ताला के काम होते हैं। आपने अगर शेयर कर दिया और उसका मसला सॉल्व हो गया तो आपको सवाब मिलेगा। और मेरी वीडियो को मेरी हौसला अफजाई के लिए लाइक ज़रूर किया करें, लाइक ज़रूर किया करें। तो व्यूअर्स, जो अमल मैं आपको बताने जा रही हूँ करने में बहुत ही आसान है, सिर्फ़ और सिर्फ यकीन के साथ आपने करना है, बेयकीनी बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। और किस तरह से करना है वो अब आप नोट कर लीजिए। मुझे जो इस तरीके से उन्होंने बताया मैं ख़ुद भी कर रही हूँ ये अमल और अब आपसे भी शेयर कर रही हूँ। मुझे इसको करने के बाद जिस मकसद के लिए मैंने किया वो मकसद मेरा तो पूरा हो गया। ठीक है, मुझे जो प्रॉब्लम थी हेल्थ की वो तो मेरी ठीक हो गई, सॉल्व हो गई। अब आपको अगर किसी हाजत के लिए करना है, तब भी आप किसी भी मकसद के लिए करना चाहते हैं वो अब आपको पता है कि आपने किस मकसद के लिए करना है। आपने एक तो उन्होंने मुझे ये भी कहा था कि आप कोशिश किया करें कि हर वक्त आप बावज़ू रहें, और मैं ये कोशिश पहले से भी करती हूँ कि मैं बावज़ू रहूँ और वज़ू के ऊपर वज़ू करती रहूँ, ताकि हर वक्त इंसान जब बावज़ू रहता है तो उस घर में में उसके यानी कि रिस्क में इतना इजाफा हो जाता है, बरकतें हो जाती हैं और अल्लाह ताला गैब से ऐसी मदद फराहम करता है हर मामले में कि इंसान का फ़िक्र फाका जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो हर वक्त बावज़ू रहने के लिए कहा जाता है, तो कहा भी गया, उन्होंने भी मुझे यही कहा कि आप बावज़ू रहा करें और फिर उसके बाद 5 वक्त की नमाज़ की पाबंदी करें। और अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं 5 वक्त की नमाज जो है वो पढ़ती हूँ और 5 नमाज़ों के साथ मैं ये अमल करती हूँ। और जो आपसे मैं शेयर कर रही हूँ, आपने भी 5 वक्त की नमाज़ अदा करनी है। अपने आप को पूरा, यानी कि आपकी नीयत, आपका ईमान, आपका यानी कि सब कुछ मजबूत होना चाहिए, नीयत साफ़ होनी चाहिए, दिल साफ़ होना चाहिए, तभी ये जो वजीफ़े होते हैं, ये ज़िक्र अल्लाह जो हम करते हैं ये असर रखते हैं। अगर हमारी नीयत में थोड़ा सा भी फतूर हो, या हम किसी से हसद कर रहे हो, या हमारे यानी कि हमारे अंदर ये कोई शरई प्रॉब्लम्स हों, जैसे झूठ बोलना, किसी से जलना, किसी को हमारी ज़ुबान से तकलीफ़ पहुंच रही होती है, तो फिर ये सारी चीज़ें जो है वो हम जब ज़िक्र अल्लाह कर रहे होते हैं तो उसमें हमें मायूसी हो रही होती है और शैतान रुकावटें डाल रहा होता है और हमारा दिल जो है वो मुतमईन नहीं हो रहा होता। उसी चीज़ से अंदाज़ा हो जाता है कि ज़िक्र करने के बावजूद भी अगर आपका दिल मुतमईन नहीं हो रहा तो कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम आपके अपने अमाल में है। तो आपने ये सारी चीज़ें जो है वो नोट करनी है कि आपको ज़िक्र करके कितना सुकून मिल रहा है।
تو اس کا مطلب آپ بالکل ٹھیک ہیں. اور آپ نے پڑھنا کیا ہے؟ 5 نمازوں کے ساتھ آپ نے کرنا ہے. جب آپ نماز ادا کر لیں، فرض آپ نے فجر ادا کیا، فجر ادا کرنے کے بعد جو بھی جتنے بھی ذکر و اذکار آپ اس ٹائم کرتے ہیں وہ کیجئے، ضرور کیجئے، ان کو نہیں چھوڑنا آپ نے. اس کے بعد پھر الگ سے آپ نے جو ہے یہ آپ نے پڑھنا ہے اللہ تعالیٰ کا نام اللہ الصمد. یہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے 2، ان کو آپ نے ملا کے اللہ الصمد، اس کی 2 تسبیحاں پڑھنی ہیں. اور جو میرا طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ میں پہلے ایک تسبیح استغفر اللہ کی پڑھتی ہوں ہر نماز کے بعد، اور اس کے بعد ایک تسبیح جو ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ درود شریف پڑھتی ہوں. اور اس کے بعد پھر جو میں نے کوئی تسبیح اور پڑھنی ہوتی ہے، یہ اللہ الصمد میں 2 تسبیحاں پڑھتی ہوں ہر نماز کے بعد، اور پھر اس کے بعد ایک تسبیح جو ہے وہ پھر درود شریف کی جو ہے وہ میں پڑھ لیتی ہوں. یہ میرا طریقہ کار ہے جس طرح سے میں پڑھتی ہوں، اور میرا مقصد صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کا ہوتا ہے. اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ سے یعنی کہ پھر جو بھی دعا مانگنا چاہوں، میں ایک نہیں بہت ساری پھر دعائیں مانگتی ہوں. میرا یعنی کہ کوئی اسپیسیفک مقصد نہیں ہوتا کسی بھی ذکر میں، صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنا جو ہے وہ میرا مقصد ہوتا ہے. تو اگر آپ اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے پھر کچھ پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد اپنی دنیاوی حاجت اللہ کے سامنے رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور پوری ہوگی. یہ میں آپ کو اپنا ذاتی ایکسپیرینس بتا رہی ہوں. تو اگر آپ چونکہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ وہ عمل بتائیں جو آپ نے خود کیا ہوا ہوتا ہے، تو میں آپ کو وہی بتا رہی ہوں جو میں آج کل پڑھ رہی ہوں. اور 5 نمازوں کے ساتھ آپ نے 2 تسبیحاں اللہ الصمد کی پڑھنی ہے. اگر اسی طریقے سے پڑھیں گے کہ ایک تسبیح پہلے استغفار کی پڑھیں، یعنی استغفر اللہ پڑھیں، یا استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ پڑھیں، یا اور کوئی استغفار کا آپ کو کلمہ آتا ہے وہ پڑھیں، اور پھر ایک تسبیح درود شریف کی پڑھیں. چاہے درود ابراہیمی پڑھ لیں، اگر آپ وہ پڑھ سکتے ہیں تو بہت زیادہ بیسٹ ہے. اور اگر کوئی چھوٹا درود شریف پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کی مرضی ہے، وہ پڑھیں. اور پھر اس کے بعد پھر آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، یہ والا اللہ الصمد، اللہ کے 2 نام ہے، یہ پڑھیں، اس کی 2 تسبیحاں پڑھیں. پھر ایک بار پہلے اپنے مقصد کی دعا مانگ لیں، اپنے مقاصد کی دعا مانگیں. ایک مقصد نہ رکھیں بلکہ بہت ساری حاجات کے لیے دعا مانگیں، جو مانگنا چاہتے ہیں اپنے رب سے مانگیں. دل کا سکون مانگیں، دماغ کا سکون مانگیں، روحانی سکون مانگیں. اپنی کوئی دنیاوی حاجت ہے، اگر آپ پیرنٹس ہیں تو اپنے اولاد کے لیے دعا مانگیں، ان کے حق میں دعا مانگیں. اور اگر آپ ہسبینڈ کے لیے دعا کرنا چاہتی ہیں، میرڈ ہیں اور اپنے ہسبینڈ سے آپ کا کوئی ہے کہ آپ کا ہسبینڈ جو ہے وہ آپ کو ٹائم نہیں دیتا یا رائے راست پر نہیں ہے، جس طرح کے میرے پاس میسج آتے ہیں، جو بھی دعا مانگنا چاہتے ہیں وہ آپ مانگیں. یا محبوب کے لیے دعا مانگنا چاہتے ہیں، اللہ الصمد محبت کے لیے بھی بہت اچھا ہے اس کا ذکر کرنا، تو آپ وہ بھی پڑھنا چاہیں تو اپنے مطلب دعا مانگنا چاہیں محبوب کے حوالے سے تو وہ بھی مانگ سکتے ہیں. یعنی کہ جتنی مرضی دعائیں مانگیں. پھر ایک تسبیح جو ہے وہ درود شریف کی پڑھ لیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے یہ آپ کا جو عمل ہے وہ پورا ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ آپ کوئی بھی وظیفہ اور کرنا چاہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، اس کو ہمیشہ جاری رکھیں. 5 نمازوں کے ساتھ آپ نے 2 تسبیحیں پڑھنی، اس طرح ایک دن میں 1000 ہو جائے گا آپ کا. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے جو ہے نا آپ کو بہت فائدہ حاصل ہوگا، اور بہت زیادہ آپ خود محسوس کریں گے. لیکن آپ نے یہ چھوڑنا نہیں ہے، ہمیشہ جاری رکھنا ہے. آپ خود محسوس کریں گے کہ اس عمل کو کرنے سے آپ کو کتنا فائدہ پہنچ رہا ہے. تو یہ تھا آج کا عمل آپ کو جو میں نے بتایا. انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اپنا اور اپنوں کا ڈھیروں خیال رکھیں. فی امان اللہ.